बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। बल्ले का निशान चला गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम भी चला गया। इमरान खान की तस्वीर भी अब आज़ाद उम्मीदवारों के पैम्फलेट पे, पोस्टर पे, बैनर पे लगाने की ममानत आ गई। और कितने जुल्म ढहोगे और कितने सितम करोगे, तुम्हारे सितम ख़त्म नहीं होंगे और हम हार मानेंगे नहीं। तुम जो करोगे हम उसका रिएक्शन भी दिखाएंगे। कैसा रिएक्शन? जो हमारे लीडर ने बताया है, पुरअमन तरीके से। हम अपनी जहानत को इस्तेमाल करेंगे, अपनी इस्तकामत को इस्तेमाल करेंगे। तुम अपना बूढ़ापन निकालते जाओ, तुम अपनी हिकमतें करते जाओ। हम हर बात तुम करोगे। तुमने कहा तस्वीर हटाओ, हम कैदी नंबर 804 लगाएंगे। तुमने कहा कि बल्ले का निशान ले लो, हम सोशल मीडिया को इस्तेमाल करेंगे। तुमने पाकिस्तान के इदारों का मजाक बनवा दिया। तुमने अदलिया की जो तस्वीर कशी कर दी है पाकिस्तान के अवाम के सामने, तो वो अब सतून नहीं नजर आ रहे, वो रेत के पहाड़ बन गए, एक ठोकर में टूट जाते। पाकिस्तान को इदारों की जरूरत है। फौज पाकिस्तान का एक अहम इदारा है। फौज को मजबूत होना है, लेकिन उसको मजबूत होना है दुश्मन के खिलाफ। वो दुश्मन जो सरहदों पे है, वो दुश्मन जो सरहद से पार आके हमारे मुल्क में इंतशार मचा रहा है। लेकिन दुश्मनी पाकिस्तान के अवाम के साथ नहीं है। फौज मोहब्बत करती है। फौज पाकिस्तान के अवाम में से जो राय पाकिस्तान के अवाम की है, वही राय फौज की भी होगी। किसी और जगह से तो नहीं आया। 70% से ज्यादा पाकिस्तानी जो हैं इस वक्त तहरीक इंसाफ को चाहते हैं। और मुझे यकीन है कि फौज के हर तबके में 70% अवाम, लोग, अफसरान, जर्नल, ब्रिगेडियर सब चाहते हैं उसी से। अब मैं ये समझता हूं कि फौज में जमहूरियत नहीं होती। ऑर्डर इज एन ऑर्डर, बट लेट्स ब्रिंग द कंट्री इनटू ऑर्डर। इस मुल्क को ऑर्डर में लाने के लिए अवाम की राय पे चलना चाहिए। अवाम को उसकी राय का इजहार करने देना चाहिए। अवाम परेशान है कि सबसे पॉपुलर जमात को बैलेट पे से हटा दिया गया और इंतखाबात मुनसिफाना है। कोई बूदमी होगा, कोई बेवकूफ़ी होगा दुनिया में किसी शख्स से जो जी शऊर, जी अकल हो, उससे जाके पूछिए कि ऐसे इंतखाबात को क्या वो फेयर, फ्री एंड ट्रांसपेरेंट कहने को तैयार है? जाइए, एक तरह ले जाइए, भेजिए किसी नुमाइंदे को, माइक रखिए, दुनिया भर में जाके वो ये कह दे कि ऐसा इंतखाब हो रहा है। ना इमरान खान का नाम ले, ना पाकिस्तान का ले, ना नवाज शरीफ का ले। देखिएगा क्या जवाब मिलता है। हमें सबक सीखने चाहिए। जमहूरियत परवान चढ़ती है तो मुल्क तरक्की करते हैं। जुल्म व सितम बंद होना चाहिए, जबर ख़त्म होना चाहिए, आज़ादाना इंतखाबात होने चाहिए। हक़ तो ये है कि हम जब रिव्यू में जाए, हमें हमारी पार्टी भी दी जाए, हमें हमारा सिंबल भी दिया जाए। आपने तो खुद 2 लाख की पेनल्टी लगा के बता दिया कि भाई एक ऑल्टरनेट तरीका है सज़ा देने का। और मैं समझता हूँ जायज़ है कि आप 2 लाख की लगाएं या 10 लाख की लगाएं। इलेक्शन ना करवाने के लिए पेनल्टी ज़रूर लगाए। सही इलेक्शन ना हुआ हो तो चलिए उस पर भी पेनल्टी लगा दें, गो कि हम उसका एतराफ़ नहीं करेंगे। हम समझते हैं हमने सही इलेक्शन कराए थे। लेकिन अगर आपकी नज़र में नहीं है, लेकिन डिसइनफ्रेंचाइज नहीं करें लोगों को, ये जायज़ नहीं है, ये बिल्कुल नाजायज़ अमल है। हम तो अपना हल निकाल ही लेंगे। आपने ये काम किया क्यों? बल्ले का निशान और पीटीआई को क्यों ख़त्म किया? आप समझते हैं कि 30% नशिस्तें हमें नहीं मिलेंगी? हम भी कसम ले रहे हैं, हम लड़ेंगे जिस निशान पे भी लड़ें। जिस दिन हम, उससे पहले हम इंशाल्लाह अपना इंट्रा पार्टी इलेक्शन दोबारा करा के पार्टी को बहाल करेंगे। और अगर पार्टी बहाल नहीं हुई तो हम
کسی نہ ایک جماعت کا حصہ بن جائیں گے، اور جب ہم اس جماعت کا ان 3 دن کے ادوار میں حصہ بن جائیں گے تو اس جماعت کو اتنے ووٹ جو ہماری وجہ سے آئیں گے وہ ہماری ہی عورتوں کو دینے پڑیں گے، پی ٹی آئی کی عورتوں کو دینے پڑیں گے، تو ہم تو اپنا حصہ لے کے رہیں گے۔ آپ چاہے کتنی بھی کاوشیں کر لیں، آپ سوچیں گے ہم بھی اور سوچیں گے، اور آپ کو پتہ ہے آپ مکر کر رہے ہیں، لیکن خیر الماکرین کے ہم تو اسی سے دعا مانگتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور ہم حق پر ہیں، اور فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ آپ اپنی کاوشیں کریں، ہم اپنی کاوشیں کریں گے، ہم بھی دیکھیں گے کہ موسیٰ کی قوم کون ہے اور فرعون کی قوم کون ہے، اور خدا کا وعدہ ہے کہ موسیٰ کی قوم ہمیشہ جیتے گی، جو حق پہ ہوگا وہ ہمیشہ جیتے گا۔ ہمیں بدر بھی یاد ہے، ہمیں فتح مکہ بھی یاد ہے، ہمیں یاد ہے کہ اللہ میاں جب کسی کو رسوا کرنے آتا ہے تو اس کی رسوائی کیسی ہوتی ہے۔ جو لوگ طاقت میں ہیں، جو اقتدار ہیں، جنہوں نے پاکستان کے آئین کو پامال کیا، جنہوں نے اپنے عہدوں سے وفا نہیں کی، جنہوں نے اپنے حلف سے وفا نہیں کی، حلف کو رول ڈالا، وہ لوگ قابل عزت نہیں رہیں گے۔ اس سے کہ تعز من تشاء و تذل من تشاء، بھول جاؤ ابرہہ بھی آیا تھا، ابرہہ کے مقابلے میں ابابیل آئے تھے۔ ابابیل، جن حضرات نے ابابیل دیکھا ہے، نہایت ہی چھوٹی سی چڑیا ہے، اس چڑیا کے منہ میں ایک کنکر نے ہاتھیوں کو بھوسا بنا دیا۔ ہم اللہ کی فوج کا حصہ ہیں، اس سے کہ ہم حق پہ لڑنے والے ہیں۔ تم جو کچھ بھی کرو، ہمارے کنکر ہی تمہیں، ہمارے ووٹ ہی تمہیں بھوسا بنا دیں گے۔ آئیے بھوسا بنائیں ہاتھیوں والوں کا، بھوسا بنائیں طاقتور کا، بھوسا بنائیں ان کو جو مدد لیتے ہیں ٹرپل اے سے، جس اے کے اندر نہ عوام ہے نہ اللہ ہے، ساتھ ان کا دو جو ان کے ساتھ جو کہتے ہیں کہ ہم ریاست مدینہ بنائیں گے۔ لگاؤ مورے، لگاؤ جا کے ہر اس سمبل پہ جو جڑا ہوا ہے قیدی نمبر 804 کے ساتھ، جس سے کہ تم نے تو تصویر پہ بھی بند کر دیا۔ فکر نہیں، ہم نے تو آگے بڑھنا ہے، ہم نے پاکستان کو جمہوریت دلانی ہے۔ نوجوانوں، میری بہنوں، ماؤں، ہوش بھی ہے، جوش بھی ہے، ہمت ہارنی نہیں ہے۔ ہم سے وعدہ ہے، ہمارا لیڈر نے کہا ہے کہ وہ قوم شکست کھا ہی نہیں سکتی جو ہار ماننے کو تیار نہ ہو، اور یہ بھی ہے اسلام کے اندر، خدا اس قوم کی تقدیر نہیں بدلتا جو اپنی تقدیر خود نہیں بدلتی۔ نکلو، الیکشن کے دن نکلو، ووٹ ڈالو، ووٹ ڈالو، اتنی تعداد میں ووٹ ڈالو کہ یہ جتنی تعداد میں دھاندلی کر رہے ہیں تم اس سے زیادہ تعداد میں ووٹ ڈالو۔ تم ثابت کر دو کہ پورا پاکستان کھڑا ہے، پورا پاکستان اب جمہوری بھی ہے، آزاد بھی ہے۔ اس ملک میں اب سے پہلے ووٹ جو ڈلتے آ رہے ہیں وہ 40 سے 50% کے درمیان ہے، اب کہ ہم نے اس کو 90% پہ پہنچانا ہے۔ سب لوگ نکلیں اور اپنے ووٹ کا استعمال کریں اور اپنے ووٹ کی حفاظت کریں۔ ووٹ دینا ضروری ہے، پاکستان کو بدلنا ضروری ہے۔ پاکستان پائندہ۔